शब बारात में क्या हुआ था। नमाज इमाम ज़माना अलैहिस्सलाम, फजीलत शब बारात, अमाल शब बारात। शब बारात जो है वो जैसा कि नाम से जाहिर है कि मुआफ़ी की रात है। आज की रात अल्लाह मुआफ़ी देता है। हदीसों में भी आया है कि अल्लाह बहुत ज़्यादा आज की रात मुआफ़ी देता है। लेकिन आज की रात इतनी बाबरकत क्यों है? आज की रात में ऐसा क्या हुआ था कि अल्लाह ताला इतना खुश हुआ कि उसने कहा कि आओ माफ़ी मांगो, मैं मुआफ़ करूँगा। जो भी आए उसे खाली नहीं मोड़ा जाएगा। तो तफसीर निगारों ने और बहुत बड़े उलमा ने ये बात एक ही बात कही कि आज की रात सिवाय इमाम ज़माना की विलादत के, इमाम महदी की विलादत के और ऐसा कोई काम नहीं हुआ कि जिसकी वजह से अल्लाह ताला इतना खुश हुआ हो कि आज की रात को शब बारात बना दिया। तो मोमिनीन को इमाम ज़माना की विलादत बहुत बहुत मुबारक हो। हज़रत रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स ईद की रात और शब 15 शबान को जाग कर गुजारे, उसका दिल उस दिन नहीं मरेगा जिस दिन बाकी दिल मर जाएंगे। जागने की रातें। हज़रत इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली अलैहिस्सलाम 3 रातों में सोया ही नहीं करते थे। रमज़ान की 23वीं शब, शब ईद उल फितर और शब 15 शबान। शब 15 शबान के अमाल। अहिया शब निमाए शबान। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम से निमाए शबान की रात के बारे में पूछा गया तो फरमाया, ये रात शब कद्र के अलावा तमाम रातों से अफजल है। बस इस रात तकर्रुब इलाही हासिल करने की कोशिश करना चाहिए। इस रात अल्लाह अपने बंदों पर फजल व करम फरमाता है और उनके गुनाह माफ़ करता है। अल्लाह ताला ने अपनी ज़ाते मुक़द्दस की कसम खाई है कि इस रात को वो किसी साइल को खाली नहीं लौटाएगा सिवाय उसके जो गुनाह से मुतल्लक सवाल करे। मफ़ातिह अल जनान, शेख अब्बास कुमी। शब 15 शबान, नमाज और दुआ व इस्तग़फ़ार के लिए बेदार रहने का सवाब। इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो शख्स इस रात बेदार रहे तो उसके दिल को उस दिन मौत नहीं आएगी जिस दिन लोगों के दिल मुर्दा हो जाएंगे। शब 15 शबान का बेहतरीन अमल इमाम हुसैन की ज़ियारत है कि जिससे गुनाह मुआफ़ होते हैं। जो शख्स ये चाहता है कि 1,24,000 पैगंबर उससे मुसाफा करें तो वो कभी इस रात ये ज़ियारत तर्क ना करे। इमाम हुसैन की छोटी से छोटी ज़ियारत पढ़ने के लिए अपने घर की छत पर जाए, अपने दाएं बाएं नज़र करे, फिर अपना सर आसमान की तरफ बुलंद करके ये कलमात कहे, अस्सलामु अलैका या अबा अब्दुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। शब 15 शबान की मखसूस ज़ियारत इमाम हुसैन के लिए मफ़ातिह अल जनान की तरफ रुजू कीजिए। शब 15 शबान के अमाल में से एक अमल दुआए कुमैल बिन ज़ियाद, ये मशहूर व मारूफ दुआओं में से है। अल्लामा मजलिसी फरमाते हैं कि ये बेहतरीन दुआओं में से एक है और ये हज़रत खिज़र की दुआ है। अमीरुल मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने यह दुआ कुमैल बिन ज़ियाद को तालीम फरमाई थी, जो आपके सहाबे खास में से है। ये दुआ शब निमाए शबान और शब जुमा को पढ़ी जाती है। जो शर दुश्मनान से तहफ़्फ़ुज़, वुसअत व फरावानी रिज़्क़ और गुनाहों की मग़फ़िरत का मुअज्जब है। मफ़ातिह अल जनान, शेख अब्बास कुमी।
شب 15 شعبان کے اعمال میں سے ایک عمل، شب 15 شعبان اپنی دعاؤں میں دنیا بھر کے مومنین و مومنات، مسلمین و مسلمات، خاص طور سے پاکستان، عراق اور شام کے مومنین کی سلامتی کے لیے خصوصی دعائیں کیجیے۔ میر داماد سے منقول ہے کہ ایک تو 11 مرتبہ یا قاہر العدوے کا ورد کرنے سے ظالم کے خلاف فوری مدد آ جاتی ہے۔ شیخ توسی فرماتے ہیں کہ اگر دشمن کو دفع کرنا ہو تو 100 بار اس کا ذکر پڑھے اور تکرار کرنے، یا قاہر العدوے، یا والی الولی، یا مظہر العجائب، یا مرتضی۔ شب 15 شعبان کا ایک بہترین عمل نماز جعفر تیار، ثواب نماز جعفر تیار۔ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو شخص نماز جعفر تیار پڑھتا ہے اور اس کے گناہ ریت کے ذرات کے برابر اور دریا کی موجوں جتنے بھی ہوں تو خدا انہیں معاف کر دے گا۔ راوی کہنے لگا کہ مولا، کیا یہ ثواب سب ہمارے لیے ہے؟ تو امام نے فرمایا کہ اور کس کے لیے ہے؟ یہ ثواب تمہارے ساتھ ہی مخصوص ہے۔ رسول اللہ نے فرمایا کہ اگر تم ہر جمعہ یا ہر ماہ یا ہر سال اسے انجام دو گے تو خدا ان کے درمیان کے تمام گناہوں کو معاف کر دے گا۔ طریقہ نماز جعفر تیار، یہ 4 رکعت کی نماز ہے جو فجر کی طرح 2 رکعت کر کے پڑھی جاتی ہے۔ الحمد سورہ کی تلاوت کے بعد رکوع میں جانے سے پہلے 15 مرتبہ تسبیح اربع پڑھنا ہوتی ہے، یعنی سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر، یعنی یہ تسبیح 15 مرتبہ رکوع سے پہلے، 10 مرتبہ رکوع میں ذکر پڑھنے کے بعد، 10 مرتبہ رکوع سے کھڑے ہو کر، 10 مرتبہ پہلے سجدے میں ذکر پڑھنے کے بعد، 10 مرتبہ پہلے سجدے سے اٹھنے کے بعد، 10 مرتبہ دوسرے سجدے میں ذکر پڑھنے کے بعد، 10 مرتبہ دوسرے سجدے سے اٹھنے کے بعد۔ اس طرح ہر رکعت میں 75 بار تسبیحات اربع پڑھیں گے اور 4 رکعات میں کل 200 بار پڑھیں گے۔ ایک آسان طریقہ، اگر ان تسبیحات پڑھنے کا وقت نہ ہو یا عدد گننا مشکل ہو تو 2 رکعت کر کے نماز فجر کی طرح سے نماز جعفر تیار نیت سے پڑھیں اور تسبیحات اربع کو نماز کے بعد 200 مرتبہ پڑھ لیں۔ چلتے پھرتے اور کام کرتے ہوئے بھی یہ تسبیحات پڑھی جا سکتی ہیں۔ نماز جعفر تیار پڑھنے کا افضل ترین وقت جمعے کے روز زوال آفتاب سے پہلے، لیکن یہ اس کے علاوہ کسی بھی وقت پڑھی جا سکتی ہے۔ شب 15 شعبان کے اعمال، زیارت امام حسین برائے 15 شعبان۔ الحمدللہ العلی العظیم، صفحہ نمبر 875، فاتح الجنان، زیارت وارثہ پڑھی جائے۔ درج ذیل تسبیحات 100 مرتبہ پڑھیں تاکہ حق تعالیٰ اس کے پچھلے گناہ معاف کر دے اور دنیا اور آخرت کی حاجات پوری فرمائے۔ سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر لا الہ الا اللہ۔ اللہ پاک تر ہے اور حمد اللہ ہی کی ہے۔ اللہ بزرگ تر ہے اور نہیں کوئی معبود سوائے اللہ کے۔ امام جعفر صادق سے پوچھا گیا کہ اس رات کے لیے بہترین دعا کون سی ہے؟ آپ نے فرمایا اس رات نماز عشاء کے بعد 2 رکعت نماز پڑھنے کے پہلی رکعت میں سورہ الحمد اور سورہ کافرون اور دوسری رکعت میں سورہ الحمد اور سورہ توحید پڑھیں۔ نماز کا سلام پڑھنے کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ، 33 مرتبہ الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر کہے اور اس کے بعد یہ دعا پڑھے۔ عربی عبارت آپ کے سامنے ہے۔
یہ مفاتح الجنان میں بھی موجود ہے، صفحہ نمبر 333 تا 334۔ جب یہ دعا مکمل کر لے پھر سجدے میں جا کر 20 مرتبہ یا رب، 7 مرتبہ یا اللہ، 7 مرتبہ لا حول ولا قوت الا باللہ، 10 مرتبہ ماشاء اللہ اور 10 مرتبہ لا قوت الا باللہ کہے۔ پھر حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کی آل پر درود بھیجے اور اس کے بعد اپنی حاجات طلب کرے۔ قسم بخدا کہ اگر کسی کی حاجات بارش کے قطروں جتنی ہوں تو بھی حق تعالیٰ اپنے وسیع فضل و کرم اور اس عمل کی برکت سے وہ تمام حاجات بھر لائے گا۔ نمبر 2، صدقہ دینا۔ نمبر 3، عزیز و اقارب سے معافی مانگنا۔ نمبر 4، گناہوں سے توبہ کرنا۔ نمبر 5، لوگوں کو معاف کرنا۔ نمبر 6، کسی مومن کی پریشانی کو دور کرنا۔ نمبر 7، دعائے کمیل پڑھی جائے، دعائے ندیہ پڑھی جائے، زیارت آل یاسین پڑھی جائے، اپنے قضا جات کو انجام دینا، امام کے حضور یہ وعدہ کرنا کہ خود کو بہت جلد تبدیل کر لوں گا، کثرت سے دعائے امام زمانہ پڑھنا، دعائے فرج الہی العظیم البلا پڑھے، دعائے منصوبے یا امام زمان پڑھنا، نماز امام زمانہ پڑھے۔ 15ویں شعبان کی رات کی فضیلت۔ روزی تقسیم ہونے کی رات، زندگی کی میعاد مقرر ہونے کی رات، حج پر جانے والوں کے نام لکھے جانے کی رات، قبیلہ بنی کلب کی بکریوں کے بالوں سے زیادہ تعداد میں گناہ ہگار افراد بخشے جانے کی رات، ملائکہ کے زمین نے مکہ پر نازل ہونے کی رات، یہ بڑی بابرکت رات ہے۔ امام جعفر الصادق فرماتے ہیں کہ امام محمد باقر سے نیمہ شعبان کی رات کے بارے میں پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا یہ رات شب قدر کے علاوہ تمام راتوں سے افضل ہے، بس اس رات تقرب الہی حاصل کرنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ اس رات خدا تعالیٰ اپنے بندوں پر فضل و کرم فرماتا اور ان کے گناہ معاف کرتا ہے۔ حق تعالیٰ نے اپنی ذات مقدس کی قسم کھائی ہے کہ اس رات وہ کسی سائل کو خالی نہ لوٹائے گا سوائے اس کے جو مصیبت و نافرمانی سے متعلق سوال کرے۔ خدا نے یہ رات ہمارے لیے خاص کی ہے، جیسے شب قدر کو حضرت رسول اکرم کے لیے مخصوص فرمایا۔ بس اس شب میں زیادہ سے زیادہ حمد و ثناء الہی کرنا اور دعا و مناجات میں مصروف رہنا چاہیے۔ اس رات شب بیداری کی فضیلت۔ نماز اور دعا و استغفار کے لیے شب بیداری کی جائے۔ امام زین العابدین علیہ السلام کا فرمان ہے کہ جو شخص اس رات بیدار رہے تو اس کے دل کو اس دن موت نہیں آئے گی جس دن لوگوں کے قلوب مر جائیں گے۔ اس رات کی نماز 4 رکعت نماز، جس کی ہر رکعت میں سورہ الحمد کے بعد 100 مرتبہ سورہ توحید پڑھی جائے اور نماز مکمل ہونے کے بعد ایک دعا پڑھی جائے۔ یہ دعا مفاتح الجنان صفحہ نمبر 337 پر موجود ہے۔ اس رات کا سب سے بہترین عمل امام حسین کی زیارت ہے کہ جس سے گناہ معاف ہوتے ہیں۔ جو شخص یہ چاہتا ہے کہ 1,24,000 پیغمبر اس سے مصاحبہ کریں تو وہ کبھی بھی اس رات یہ زیارت ترک نہ کرے۔ مختصر زیارت جو ہے وہ السلام علیکم یا ابا عبداللہ ہے۔
अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सलाम हो आप पर ए अब्दुल्ला, सलाम हो आप पर और अल्लाह की रहमत हो, इसकी बरकतें हो। शब 15 शबान के अमाल में हजरत कायम के हजूर इस्तगासा किया जाए। इमाम ज़माना की ख़ास ज़ियारत। तरीक़ाकार 2 रकत नमाज पढ़ें। सूरह हम्द के बाद कोई भी सूरा पढ़ा जा सकता है। किबला रू होकर ये इस्तगासा करें। इस्तगासा जो है आपको मुफ़ातिल जिनान में मौजूद है, सफ़ा नंबर 240 से 242 तक। इमाम ज़माना के हजूर अरीज़ा पेश करना। उलमा इकराम फरमाते हैं कि ये अरीज़ा बहुत ही मुजर्रब है और इस अरीज़े की वजह से हाजात बहुत जल्द कबूल होती हैं। वो अरीज़ा ये है, अरबी इबारत आपके सामने मौजूद है और इसको जो है आप मुफ़ातिल जिनान से भी पढ़ सकते हैं। बस हाजात लिखकर इस रुक्के को पाक मट्टी में रख कर दरिया या गहरे कुएं में डाल दे और अरीज़ा डालते वक्त ये कहें, ये भी अरबी की इबारत है, मैं थोड़ा सा आपको पढ़ा करके दिखा देता हूँ। ठीक है, अरबी की इबारत आप देख लें और ये आगे इबारत भी मौजूद है। दुआए इस्तगासा या हजरत साहिबुज़ ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि। सैयद अली खान शिराजी ने किताबे कलमे तैयब में फरमाते हैं कि ये दुआ ही इस्तगासा ये हजरत साहिबुज़ ज़मान सल्लल्लाहु अलैहि है। पहले 2 रकत नमाज बजा लाए और ज़ेरे आसमान किबला रू होकर कहे। ये अरबी की इबारत आपके सामने मौजूद है। ठीक है, इसको मैं इसलिए नहीं पढ़ रहा कि आप कोई मेरे से लफ्ज़ जो है वो गलत ना हो जाए, क्योंकि आपको ये किताब मुफ़ातिल जिनान में भी मिल जाएगा, वहाँ से आप पढ़ें तो ज़्यादा बेहतर होगा। बाकी आपको अगर यहाँ पे देखने में सही लगे तो इधर से भी पढ़ सकते हैं। इसको आप स्क्रीनशॉट बना के इसको थोड़ा जो है वो जूम करके भी पढ़ सकते हैं। ठीक है, और ये इन्होंने बताया है कि इसमें जब जिस जगह पे कज़ा आता है वहाँ पे अपनी हाजात तलब करे और फिर कहे। ठीक है, इस पूरी इबारत में एक जगह पे कज़ा ये लफ्ज़ आएगा तो वहाँ पे अपनी हाजत मांगनी होती है। ये अरीज़ा आप इसे डाउनलोड भी कर सकते हैं नेट से। ठीक है, आपको PDF फॉर्म में भी मिल जाएगा, इसको आप प्रिंट आउट करें। ये अरीज़ा सारा लिखा हुआ है। यहाँ पे फिर अरीज़ा अपना आपने लिखना होता है, जो आपको दुआ मांगनी होती है। ठीक है, वो हाजात वगैरह लिख के इसको फिर आपको तरीका बताया गया है कि इसको दरिया में डाल दें या गहरे कुएं में डाल दें, तो इससे दुआ कबूल होती है। और आगे जो है कि सबसे ख़ास जो चीज़ है नमाज इमाम ज़माना अदा करने का तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। उसमें आपने नियत करें कि 2 रकत नमाज इमाम ज़माना पढ़ता हूँ या पढ़ती हूँ कुर्बतन लिल्लाह। तकबीर अल-हराम के बाद सूरा का अल-हम्द सूरा पढ़ना शुरू करें। जब इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन पर पहुँचे तो 100 बार इस आयत की तकरार करें। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, इसको 100 बार तकरार करें। फिर सूरह अल-हम्द को मुकम्मल करके एक बार सूरह कुल हो अल्लाह वो आहद पढ़े। फिर रुकू में 7 बार सुभान रब्बियल अज़ीम व बिहम्दे पढ़े और दोनों सजदों में 7-7 बार सुभान रब्बियल आला व बिहम्दे पढ़ें। दूसरी रकत भी बिल्कुल इसी तरह पढ़ें और तशहहुद सलाम पढ़कर नमाज खत्म करें। फी अमानिल्लाह। अल्लाह पाक आपको और हम सबको मुआफ़ फरमाए। आज की रात के सदक़े में आप सबको इमाम ज़माना का ज़हूर मुबारक हो और इमाम के ज़हूर के लिए दुआ लाजमी फरमाएँ। अल्लाह पाक इमाम ज़माना को जल्द अज जल्द इस दुनिया पर नाजिल फरमाएँ। आमीन सुम्मा आमीन।